बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज आप खुद फैसला करना कि इस वजीफे में ताकत कितनी है। मैं कहता हूं खुद आप बताओगे कि अल्लाह के रसूल की जेरे तहत ये अमल हुआ है। सुने और सर धुने, दो चार मिनट मुझे ना छोड़िएगा, यानी ये सुने बगैर ना हटिएगा, वरना सारी जिंदगी पछताओगे। तो ये जो वजीफा मैं आपको बताने लगा हूं, अल्लाहु अल्लाहु रब्बी, दरअसल ये वजीफा क्या है? अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैआ। ठीक है, ये लिखा हुआ आ रहा है, अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैआ। और ये हजरत अस्मा बिन्नत उमैस रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे कहा कि क्या मैं तुम्हें ऐसे कलमात ना सिखाऊं कि जिनको तुम परेशानी के वक़्त पढ़ो और वो कलमात क्या है और परेशानी दूर हो जाए। अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैआ। अल्लाह ही अल्लाह ही अल्लाह ही मेरा रब है, मैं इसके साथ किसी को शरीक नहीं बनाती या बनाता। सुनन अबी दाऊद 1525 हदीस नंबर है। और मैं आपको छोटी सी 2 मिनट की बात करके मैं वजीफा बताता हूं कि गौर कीजिएगा। मैं कहता हूं हैरान आप रह जाओगे। हजरत अब्दुल्ला बिन औन कहते हैं कि हजरत अनस, नाम सुना होगा ना, हजूर के साहबी हैं, हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने इस उम्मत में ऐसी 3 बातें पाई हैं कि वो अगर बनी इसराइल में होती है जी, तो कोई उम्मत उनका मुकाबला ना कर सकती। और वो बातें क्या हैं? हमने कहा, ए अबू हमजा, वो 3 बातें क्या हैं? उन्होंने फरमाया, एक मर्तबा हम सुफा पर बैठे हुए थे। सुफा मदीना मुनव्वरा में रोज़ा रसूल है, उसके आगे एक थड़ा सा है। थड़ा पंजाबी में हम थड़ा कहते हैं, पता नहीं आप क्या कहते हैं। ये 20 साल पुरानी बात कर रहा हूँ, अब क्या पता कोई यानी कोई और खूबसूरत बना दिया गया हो। तो एक थला सा है बड़ा सा, उसे सुफा कहा जाता है। वहां पर हजूर पाक साहबा कराम बैठा करते थे, तालीम व तरबियत हुआ करती थी। एक बार हम, वो कहते हैं कि हम सुफा पर बैठे हुए थे, आज भी वो सुफा है, याद रखिएगा। तो सुफा पर हम बैठे हुए थे, तो हजूर के पास बैठे हुए थे, इतने में एक मुहाजिर औरत आई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में, और इसके साथ एक इसका बेटा भी था जो कि बालग था। हुजूर ने उस औरत को मदीना की जो खवातीन का एरिया था या जो जगह थी, जो साहबिया और औरतें थी, वहां पर भेज दिया और जो बच्चा था उसको अपने साथ बिठा लिया और तलीम व तरबियत में मसरूफ हो गए। कुछ अरसे में कुछ टाइम गुजरा, कुछ दिन गुजरे, एक वबा सख्त किस्म की आई मदीना मुनव्वरा में, बच्चा इंतकाल कर गया है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेक फरमाया, वो बच्चा अल्लाह के हजूर पेश हो चुका था। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी आंखें बंद की और फिर साहबा को कहा कि इसके गुस्ल का और कफन दफन का और दफन करने का बंदोबस्त किया जाए। तो गुस्ल दिया गया और चाहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी वालदा को भी बताया जाए जी। तो उसकी ज़ाहिर वालदा, माँ तो माँ होती है, चनाचे उसे बताया गया। वो आई और बैठ गई, गमजदा नजर, हल्की फुल्की तो आई, ज़ाहिर है गम तो होता है, औलाद है। उसके पाँव के अंगूठों को पकड़ा, यानी इस तरह उसके पाँव के अंगूठों को पकड़ा और क्या बोली, ऐ अल्लाह, मैं अपनी खुशी से मुसलमान हुई। ऐ अल्लाह, मैं अपनी खुशी से मुसलमान हुई और मेरा दिल का मिलान बुतों से हट गया, बिल्कुल हट गया, इसलिए मैंने उन्हें छोड़ा और तेरी वजह से बड़े शौक से मैं हिजरत करके यहाँ पर आई और मुझ पर मुसीबत भेजकर बुतों को पूजने वालों को खुश ना किया और यहाँ पर मदीना मुनव्वरा में आ गई। यानी मतलब ये है कि दुआ वही थी कि अल्लाह अल्लाह रब्बी ला उशरिकु बिही शैआ। तो हजरत अनस फरमाते हैं, अब भी उस औरत की दुआ ही खत्म हुई। दुआ क्या थी? यानी अल्लाह अल्लाह रब्बी ला उशरिकु बिही शैआ, ये लिखी हुई आ रही है। अभी दुआ खत्म ही हुई थी
اس جو بچہ فوت چکا تھا جسے نبی پاک نے صحابہ سے فرما دیا کہ اب اس کو آنکھیں بھی بند کی، اس کو کفن دفن کا بندوبست کیا جائے، اس کی والدہ کو بھی بلایا جائے تاکہ دیدار کرے، اس کے پاؤں پکڑ کر کہنے لگی اللہ اللہ ربی لا اشرک بہی شیئا، اللہ اللہ ہی ہے، اللہ ہی ہے، اللہ ہی میرا رب ہے، میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بناتی، ہے جی، اللہ کی خاطر میں نے ہجرت کی۔ تو اب بھی اس نے اتنا کہا ہی تھا، دعا ختم ہی ہوئی تھی کہ بچے نے قدم ہلائے، بچے کے قدم ہلنے لگے اور کپڑے چہرے سے کپڑا ہٹا کر اٹھ کے بیٹھ گیا، اللہ اکبر، مرا ہوا زندہ ہو گیا، اور پھر بڑی مدت زندہ رہا، یعنی یہ نہیں کہ اب زندہ ہوا پھر مر گیا، کافی عرصہ وہ زندہ رہا، اپنی طبی عمر پوری کی، اور ظاہر ہے اس کی موت نہ آئی ہوگی، لیکن اس دعا کی طاقت امت کو بتانے کے لیے یہ واقعہ ہوا ہوگا، یہ میری رائے ہے، کوئی حدیث میں نہیں ہے۔ بہرحال کافی عرصہ زندہ رہا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پردہ مبارک یعنی انتقال شریف ہو گیا، حضور یعنی بظاہری دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد بھی وہ زندہ رہا، اور اس کے سامنے ہی اس کی ماں کا بھی انتقال ہوا، وہ ماں بھی فوت ہوئی، یعنی اتنی عمر اس کو ملی۔ تو یہ جو دعا ہے اللہ اللہ ربی لا اشرک بہی شیئا، ہر مسئلے کا، ہر پریشانی کا حل ہے۔ عمل بتاتا ہوں، گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل بھی سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ میری ہر ویڈیو بر وقت آپ کو ملتی رہے۔ تو دوستو یاد رکھیں کہ جو بندہ بھی اللہ کی ثنا، کوئی ثنا ہو، جیسے کہ اگر ہم نمازی ہوں، پکے نمازی پڑھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ اللہ اکبر، کیا پڑھتے ہیں آگے؟ سبحانک اللہم و بحمدک، ہیں جی، وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، ہے سبحانک اللہم و بحمدک، کیا مطلب ہے؟ پاک ہے اللہ کی ذات، میں اس کی حمد کرتا ہوں، اس کی تعریف کرتا ہوں، یعنی یہ اس کا نام ہی ثنا ہے، اور ثنا کا مطلب کیا ہے؟ تعریف۔ جو اور جب ہم رکوع میں جاتے ہیں، ٹھیک ہے، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم پڑھتے ہیں، تو جب رکوع سے اوپر کھڑے ہوتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں؟ سمع اللہ لمن حمدہ، سن لی اللہ نے اس کی جس نے اس کی تعریف کی۔ پھر کہتے ہیں ربنا لک الحمد، اے اللہ، اے میرے رب، اے میرے پالنے والے، میں تیری تعریف کرتا ہوں۔ تو یاد رکھیں کہ جب بھی اپنی دعاؤں کو قبول کرانا ہو اللہ کی تعریف کریں، اور یہ جو دعا آپ کے سامنے لکھی ہوئی آ رہی ہے، یعنی اللہ اللہ ربی لا اشرک بہی شیئا، جب بھی آپ نماز پڑھیں اس دعا کو 11 بار پڑھیں، اور جب دعا کے لیے ہاتھ بلند کریں تو درود پاک کے بعد 3 بار پڑھیں اللہ اللہ ربی لا اشرک بہی شیئا، انشاءاللہ تمہاری حاجتیں بھی اللہ پوری کرے گا۔ دیکھیں مرا ہوا بندہ زندہ ہو گیا، حتیٰ کہ اتنی اسے زندگی ملی کہ نبی پاک بھی وصال فرما گئے، جو کہ ظاہری ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ حضور ہم میں موجود ہیں، لیکن دنیا میں ایک جو طریقہ کار ہے اس کے تحت وصال پردہ کر گئے، اور حتیٰ کہ اس کی والدہ بھی فوت ہوئی، بعد میں بھی وہ زندہ رہا۔ تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر مرا ہوا بندہ رب زندہ کر دے تو ہماری خواہشیں مرادیں کیا حیثیت رکھتی ہیں؟ آپ عمل کیجئے، ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھیں، اور دعا سے پہلے بھی 3 بار پڑھیں، انشاءاللہ اللہ کرم کرے گا اور ہر پریشانی دور کرے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔